बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एजाज़ सैयद साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं और द न्यूज़ से वाबस्ता हैं। उन्होंने बड़ी दिलचस्प खबर दी है। वो डिजिटल मीडिया पर व्लॉग्स करते हैं और एक सीनियर सहाफ़ी के साथ बैठकर बात करते हैं। उन्होंने बड़ी दिलचस्प खबर दी है मौजूदा हालात में ख़ास तौर पर। वो कहते हैं मलिक रियाज़ ने फील्ड मार्शल यानी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को एक ख़त लिखा और अपने पुराने मामलात पर माफ़ी मांगते हुए ख्वाहिश का इजहार किया है कि वो मुल्क की खिदमत करना चाहते हैं। मलिक रियाज़ ने 3000 कनाल ज़मीन शहदा के नाम करने का फ़ैसला किया है। मोहसिन नकवी भी चाहते हैं कि मलिक रियाज़ से मामलात बहाल होने चाहिए, एजाज़ सैयद ये कह रहे हैं, लेकिन साथ वो कहते हैं कि कुछ लोग हैं जो समझते हैं नहीं। अब बहुत सी बातें होती हैं मलिक रियाज़ साहब के हवाले से, बहरिया टाउन के बारे में। अब वो दुबई में जाकर वहाँ बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। यहाँ पर बहरिया टाउन के ख़िलाफ़ कुछ मामलात चले, नीलामी की बात हुई, लेकिन हैरान कुन तौर पर वही इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वही जजेस जो इमरान खान को तो किसी तरह का रिलीफ देने को तैयार नहीं है, लेकिन मलिक रियाज़ साहब को रिलीफ मिल जाता है। और जो कहा जाता है बहरिया टाउन की कुछ प्रॉपर्टीज़ नीलाम होने जा रही हैं, उनको रोक दिया जाता है। ये बात भी सबके सामने है कि मलिक रियाज़ पर कई दबाव आए। उन्होंने पोस्ट भी की एक्स पर, ट्विटर पर, कि मैं किसी तरह भी गवाही नहीं दूंगा अलकादिर ट्रस्ट केस में, क्योंकि अलकादिर ट्रस्ट केस का कहा जाता है कि जी मलिक रियाज़ ने ये ज़मीन दी थी यूनिवर्सिटी बनाने के लिए, और ये कहा गया कि जी बतौर रिश्वत थी। रिश्वत क्या कि जी 190 मिलियन पाउंड जो बरतानिया की क्राइम एजेंसी के साथ मुआहदा हुआ है मलिक रियाज़ फैमिली का, उसके मुताबिक वो सुप्रीम कोर्ट में आ गए और फिर हुकूमत पाकिस्तान के पास चले गए। तो ये पैसे वापस लाने की इजाज़त देना, ये इमरान खान ने बतौर रिश्वत काम किया और उसके बदले एक यूनिवर्सिटी बनवा ली, एक ट्रस्ट यूनिवर्सिटी, अलकादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी बनवा ली। और वो केस अब आगे चल नहीं पा रहा, वो एक बोगस सा केस बनाया हुआ है, अजीबोगरीब अपनी नौयत का, जिसमें ना कोई फ़ायदा हुआ इमरान खान को या उनकी ज़ात को या उनकी अहलिया को। बहरहाल वो केसेस तो फिर 200 से ज़्यादा हैं, 200-250 केसेस बनाए हुए हैं, जितने मर्जी बना लें। तो मलिक रियाज़ साहब को वहाँ कुछ ना कुछ रिलीफ मिला। अब एजाज़ सैयद साहब ये कहते हैं कि कुछ इशारे मिल रहे हैं कि शायद कुछ मलिक रियाज़ की कुछ पॉजिटिविटी चल रही है, मगर अभी तक कुछ रुकावटें भी हैं। अब देखते हैं कि क्या होता है, क्योंकि मलिक रियाज़ साहब एक ऐसी शख्सियत हैं कि जो सबके साथ ही मामलात सेट रखते हैं, सभी के साथ, सभी ताकतों के साथ, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे सियासतदान हो, कोई भी पार्टी हो। हत्ता कि आप देखिए ना कि नून लीग और पीपल्स पार्टी में एक दौर में जरदारी साहब नवाज शरीफ साहब की मुलाकात करवाने वाले मलिक रियाज़ थे, ये दौर था। और लाहौर में बहरिया टाउन है, वहाँ भी बहरिया टाउन है, यहाँ पर बिलावल हाउस लाहौर में, और कराची में इतना बड़ा बहरिया टाउन। फिर इमरान खान के दौर में अलकादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी के लिए ज़मीन देना, तो सबके साथ ही चीज़ें चल रही होती हैं। फिर मुबैना ऑडियोज़ भी इनकी आई कुछ। तो बहरहाल अब देखते हैं कि इसमें क्या होता है, लेकिन ये एक बड़ी ख़बर है कि मलिक रियाज़ साहब ने ख़त लिखा और अब वो मामलात को तय करना चाहते हैं, या जो भी पीछे हुआ उस पर माफ़ी मांग रहे हैं। तो ये देखना होगा कि अब आगे चीज़ें किस तरह से चलती हैं। उनका माजी तो मलिक रियाज़ साहब का यही है कि वो चीज़ें सेटल कर लेते हैं, और अभी तो वो मुल्क में आ ही नहीं रहे, और ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट वैसे मुल्क से बाहर ले जा चुके हैं वो, जिसमें ये भी कहा गया कि जी पाकिस्तानी किसी भी तरह से उनके किसी भी कारोबार में इन्वेस्ट ना करें, बाहर की ख़ास तौर पर, कि जी यहाँ से सारा कैपिटल बाहर जाएगा। अब सुनते हैं जी FBI भी एक्टिव हो गया कि बाहर किस तरह से लोग पैसे ले गए हैं। मैं हैरान होता हूँ वैसे, 12 अरब डॉलर दुबई में इन्वेस्टमेंट की हुई है पाकिस्तानियों ने, लेकिन शख्सियात के नाम भी आ गए, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। अजीबोगरीब है। और वही जरदारी ख़ानदान, शरीफ ख़ानदान, मरीम नवाज साहबा, इन सब की इन्वेस्टमेंट वहाँ पर नज़र आ जाती है, लेकिन कोई कार्रवाई कोई नहीं करेगा। बस ये सिर्फ आम पाकिस्तानियों के लिए, जिनके लिए आज भी खबर आई है कि तनख्वाहदार तबके पर सबसे ज़्यादा बोझ डाला गया है, ये उन्हीं के लिए सारे मसाइल हैं। अमन अमान की बात करें तो एक बहुत बड़ी कार्रवाई की खबर सामने आई है, क्योंकि हालिया दिनों में देखा गया है कि दहशतगर्दी की लहर बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई है कबायली इलाकों में। जो पहले कबायली इलाके कहलाते थे, उसको हम ये ज़्यादा बेहतर कहें कि पाक अफ़गान सरहद के जो इलाके हैं। 30 दहशतगर्द खारजी मारे गए हैं अभी हालिया कार्रवाई में, 30, क्योंकि ये मौके पर इनको पकड़ लिया गया या भांप लिया गया या इंटेलिजेंस मिल गई, और ये जो वहाँ पर सारी बाड़ लगाई हुई है उसको क्रॉस करके, तोड़ कर, काट कर ये पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, और इनको सबको मार दिया गया है। ISPR की तरफ से तस्वीर भी जारी की गई हैं, असलहा भी दिखाया गया है। क्योंकि आप देखें कि हालिया वाक़यात क्या हैं कि समझ नहीं आती किस वक्त कहाँ पर अटैक हो जाए। अभी हाल ही में आपने देखा असिस्टेंट कमिश्नर को शहीद कर दिया गया, कई लोग उसके अलावा फिर हमारे अभी फ़ौजी जवानों की बड़ी तादाद में शहादतें हुई हैं। हालिया ख़बर ये भी आई कि एक चौकीदार
جاں بحق ہو گیا، شہید ہو گیا جب کوڈ کاپٹر کے ذریعے ایک پولیس اسٹیشن کی سرویلنس کر رہے تھے یہ دہشت گرد. کوڈ کاپٹر اب استعمال کرتے ہیں، پتہ نہیں وہاں مارنے لگے تھے، کیا کرنے لگے تھے. ایک اور شخص زخمی بھی ہوا ہے. پھر JUI کے لیے، جمعیت علماء اسلام کے لیے بڑی افسوسناک اور ایک دکھ والی خبر ہے کہ ایک دفعہ پھر ان کے ایک اور سینئر رہنما کو ٹارگٹ کیا گیا ہے اور ان کو قتل کر دیا گیا ہے. لور دیر سے مسلح افراد کی گھر میں فائرنگ، JUI فے کے سینئر قتل، بیوی شدید زخمی. جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے مقتول رہنما نے پارٹی کے پلیٹ فارم سے قومی اسمبلی کا الیکشن بھی لڑا تھا. یہ اتنے اہم آدمی تھے اور یہ مسلح افراد نے فائرنگ کی ہے جس میں JUI فے براول کے سابق امیر مفتی حبیب اللہ حقانی جاں بحق اور ان کی بیوی شدید زخمی ہوئی ہیں. پولیس نے کہا نامعلوم افراد نے مفتی حبیب اللہ کے گھر میں داخل ہو کر انہیں فائرنگ کا نشانہ بنایا. بھاری نفری پولیس کی پھر پہنچی لیکن وہ جاں بحق ہو چکے تھے. اب اندازہ لگائیے کہ JUI کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. کہا گیا ابھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیٹے کو بھی اغوا کرنے کی کوشش کی گئی، اس میں راکٹ لانچر بھی لوگ لے گئے تھے، 40-50 لوگ تھے. اب کہا جا رہا ہے کہ مولانا صاحب کو FC کی سیکورٹی دی جا رہی ہے، بڑی تعداد میں FC جوان ان کے گھر پر بھی ڈیوٹی دیں گے. یہ حالات ہو چکے ہیں کہ ان کے لیے بھی خطرات ہیں. ابھی حافظ عبداللہ صاحب نے ایک پروگرام میں کہا ہے کہ 27ویں ترمیم کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے کہ جو فاٹا کے علاقے ہیں وہ دوبارہ وفاق اپنے پاس لا رہا ہے، کیونکہ وہ ضم کر دیے گئے تھے خیبر پختونخوا میں، کہ وہ بھی اسی طرح سے عام علاقوں کی طرح وہ بھی وہاں پر بھی وہی نظام ہو، کمشنری، ایجوکیشن کا، ہیلتھ کا، اسی طرح سے. تو وہ قبائلی علاقے نہیں جو انگریز کے دور سے چلے آ رہے تھے، وہاں پر ایک الگ قانون لاگو ہوتا تھا. اب وہ فیڈرلی ایڈمنسٹریٹڈ ٹرائبل ایریاز فاٹا دوبارہ 27ویں ترمیم میں وفاق اپنے انڈر لینا چاہتا ہے. وجہ یہ ہے کہ وہاں پر معدنیات اور دیگر جو سورسز ہیں ان کے حوالے سے وہ وفاق کے انڈر آ جائیں. یہ حافظ عبداللہ صاحب نے پروگرام میں الزام لگایا ہے. ملکی سیاسی میدان میں نئی انٹری ہے. الیکشن کمیشن نے نئی جماعت رجسٹر کر لی ہے. اب یہ نئی انٹریاں ہو رہی ہیں جی، نئی جماعتیں آ رہی ہیں. الیکشن کمیشن نے ان کا اندراج بھی کر لیا ہے. اب 167 تعداد ہو گئی ہے رجسٹرڈ پارٹیوں کی. فائدہ کوئی نہیں 167 یا 1067 ہو جائیں، جس طرح سیٹیں دینی ہیں الیکشن کمیشن نے، وہ الیکشن نہ بھی جیتے ہوں ان کو یہ مخصوص نشستیں جس طرح دی گئی ہیں کہ جن کو لوگوں نے مینڈیٹ ہی نہیں دیا ان کو فارغ کر دیں. حال یہ ہو گیا کہ 26 لوگ جن کو لوگوں نے ووٹ دے کر بھیجا ہے، تو اسپیکر اسمبلی فارم 47 کے ملک احمد خان صاحب ان کو بھی ڈی سیٹ کرانے چلے ہیں. تو صرف یہی کہیں کہ شریف خاندان کے جو خوش آمدی ہوں گے وہی بھرتی ہو سکتے ہیں. یہاں پر ان کا نظام ہے، جس طرح ابھی انصار عباسی صاحب نے لکھا صوبہ مریم اور نواز، تو یہ نام رکھ دیں صوبے کا، تو اس طرح ہی کر دیں. پھر یہ جماعت ہے جی بہاولپور عوامی حقوق پارٹی، اس کو باقاعدہ رجسٹر کر لیا گیا ہے، نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. اب ہمارے یہاں پارٹیاں کس طرح بنتی ہیں، کس طرح چلتی ہیں، وہ تو اب دیکھتے ہیں کس کو کیا آشیرواد ملتی ہے. ان کے انتخابات کو بھی تسلیم کر لیا گیا ہے. بہاولپور عوامی حقوق پارٹی کی رجسٹریشن سے جنوبی پنجاب خصوصاً بہاولپور کے عوامی مسائل اور حقوق کے لیے ایک نئی سیاسی آواز سامنے آئی ہے جو آئندہ عام انتخابات میں اپنا کردار ادا کرنے کی اہل ہو گئی ہے. جماعت ملکی سیاست میں اپنی جگہ بنانے کے لیے قانونی اور آئینی حیثیت حاصل کر چکی ہے الیکشن کمیشن کی اب منظوری کے بعد. اب دیکھتے ہیں کیا کیا جاتا ہے. بعض اوقات ہمارے یہاں نئی جماعتیں بنائی جاتی ہیں، کبھی کسی کے ووٹ بینک کو توڑنے کے لیے، کبھی کسی طرح سے کچھ اور کام کرنے کے لیے، تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کس لیے یہ سب ہو رہا ہے. وانا میں پولیس کی گاڑی پر فائرنگ، زخمی DSP کی حالت تشویشناک، گن مین لاپتہ. پولیس والوں کو بھی اغوا کیا جا رہا ہے، مارا بھی جا رہا ہے. یہ سب آپ دیکھیے کہ میں نے بتایا سردی علاقوں میں صورتحال بڑی تشویشناک ہے. ابھی تو یہ 30 خارجی مارے گئے ہیں، ورنہ سوچئے یہ آ کر کیا کچھ کرتے. 30 لوگ، یہ تو ایسے جیسے پوری کوئی فوج اٹیک کرتی ہے، اس طرح سے یہ حملہ کرنے آئے تھے. وزیراعظم شہباز شریف صاحب ریکارڈ بنا رہے ہیں دنیا میں دوروں کے، پھر وہ نکل گئے ہیں دورے پر. اقتصادی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس میں شرکت کے لیے آذربائیجان روانہ ہو گئے ہیں شہباز شریف صاحب. وہ کہتے ہیں ملک میں جو مرضی ہوتا رہے، ہم تو جا کر ٹھپے لگوائیں کہ ہم یہاں بھی آ گئے ہیں، یہاں بھی آ گئے ہیں. ہر جگہ ہم گھومتے پھرتے ہیں. ساتھ سرکاری جو دورے ہوتے ہیں ان میں نواز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ، نواز شریف صاحب کے بیٹے بھی کئی دفعہ لے جاتے ہیں، تو ان کو کیا فرق پڑتا ہے. یہاں ملک میں تو صرف حکمرانی چل رہی ہے، باقی موجیں ساتھ ساتھ ہیں، بس اسی طرح چلاتے رہیں. اللہ حافظ.